सब्सक्राइब कीजिए सरसब्ज पाकिस्तान चैनल को, और अगर आप गार्डनिंग की वीडियोस सबसे पहले देखना चाहते हैं तो इस बेल आइकन को दबाना हरगिज़ मत भूलिए। जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम व सल्ली अलैहि। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक ये है कि हमने अपने पौधों में कौन सी खाद इस्तेमाल करनी है और कितनी मिकदार से इस्तेमाल करनी है। आपको जैसा कि पता है कि अगर खाद का ओवर यूज़ हो जाए, फर्टिलाइज़र का ओवर यूज़ हो जाए, तो हमारे प्लांट्स जो हैं वो मर भी सकते हैं। इस वजह से आज की टॉपिक बहुत ही यूज़फुल है। आपने वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना है, कहीं से वीडियो स्किप नहीं करनी। तो चलें शुरू करते हैं अपनी टॉपिक। तो मेरे पास हैं दो किस्म की खाद, ये आप देख सकते होंगे। ये खाद है यूरिया। तो ये नाइट्रोजन का रिच फर्टिलाइज़र है। इसमें नाइट्रोजन काफ़ी मिकदार में ज़्यादा होती है, काफ़ी मिकदार में है। हमने पढ़ा था तो ये 46.67% नाइट्रोजन की इस खाद में पाई जाती है। तो ये काफ़ी यूज़फुल भी है और काफ़ी जहरीली भी है अगर आप इसको इस्तेमाल करने का तरीका नहीं। और ये है दोस्तों DAP। ये रूट्स के लिए बहुत ही बेनिफिट होती है, तो ये बहुत ही ज़रूरी है हमारे प्लांट्स के लिए। जैसा कि मैं आपको बताऊँ कि जितनी अच्छी पौधे की जड़ें ग्रोथ करेंगी उतना अच्छा ऊपर से पौधा ग्रोथ करेगा। तो ये DAP है, ये भी यूज़ करने का तरीका बताऊँगा। और यूरिया, तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपने DAP और जो DAP है ना, वो आपने हर हफ्ते में एक दफ़ा आप दे लें तो बेहतर है, या 15 दिन में। तो वो काफ़ी ज़रूरी है आपके प्लांट्स के लिए। मैं भी अपने प्लांट्स को अब जो है ना फर्टिलाइज़र ऑफ़र करूँगा और आपको बताऊँगा भी। तो चलें दोस्तों, अब मैं आपको अपने प्लांट दिखाता हूँ। ये रबर प्लांट देख सकते हैं, और टेबल पाम अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों बहुत ही खूबसूरत ग्रोथ कर रहा है। तो इसका एक और न्यू लीफ भी आ रहा है, ये देखें। ये प्लांट मुझे बहुत ही पसंद है। तो चले मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने ये पौधों की गुडाई की है। आपने अपने पौधों की गुडाई कर लेनी है। ये फनेक्स पाम मेरा देख लें, ये भी ग्रोथ कर रहा है, तो इसकी भी मैंने गुडाई कर ली है। ये खलीफा है, इसकी भी कर ली है। और ये है डेविल्स बैकबोन, तो इसकी भी गुडाई कर। सबसे पहले आपने अपने पौधों की गुडाई कर लेनी है। तो चले मैं अब आपको यूज़ करके दिखाता हूँ। तो जो अच्छा, आपको एक बात आनी थी जो बहुत ज़रूरी थी, वो ये है कि आप यूरिया इस्तेमाल कभी मत करें, क्योंकि अगर आप बिगनर्स हैं, अगर आपको इतना पता नहीं है, तो आप यूरिया बिल्कुल भी इस्तेमाल मत करिए। ये काफ़ी तेज़ है और काफ़ी जो रिच फर्टिलाइज़र है, इस वजह से इसको इस्तेमाल करना जो है ना करें आप। लेकिन मैं करूँगा क्योंकि बहुत ही थोड़ी मिकदार में। और देखें मेरे गमले देखें काफ़ी बड़े बड़े हैं, तो इसमें इतनी ज़रूरत नहीं है, तो हम मतलब इतना हम कर सकते हैं। तो जो DAP है ना, उसकी अगर मिकदार बताऊँ, ये देखें आप जैसा कि देख सकते हैं, ये फुट का गमला है। तो इसी से ही शुरू करते हैं। तो इसमें हम एक थोड़ी सी लेंगे 1 टीस्पून, तो इसको बस स्प्रेड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जस्ट दैट्स इट। हमने स्प्रेड कर दी है। स्प्रेड कर आपने थोड़ी थोड़ी गुडाई कर देनी है। और दोस्तों मैं पानी नहीं दूंगा, अगर आपके पौधे को पानी की ज़रूरत है तो दे सकते हैं, क्योंकि मेरे पौधे को अभी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बारिशें काफ़ी ज़्यादा हो रही हैं, बारिशें, और बरसात का मौसम है, तो बारिश आएगी तो इसको खुद ब खुद पानी मिल जाएगा। ये हमने DAP दे दी है। तो ये देखें कितनी कम मैं दूंगा, ये देखें, देख सकते हैं आप, बहुत ही कम मैंने इसके अंदर यूरिया इस्तेमाल करनी है। इसको भी ऐसे स्प्रेड आउट कर लेंगे, दैट्स इट, बस। इससे ज़्यादा आपने इसको खाद नहीं देनी, नहीं तो आपका पौधा मर जाएगा, सूख जाएगा, तो वो अच्छी बात नहीं है। मैं भी आपको समझा रहा हूँ कि ऐसे ही आपने करना है। ले दोस्तों, एक दे दिया। तो ये रबर प्लांट मेरा देख सकते हैं, इसको भी मैं दूंगा। ये बड़ा गमला है तो इसमें थोड़ी ज़्यादा DAP भी चल जाएगी, तो कोई बात नहीं है। देख सकते हैं स्प्रेड आउट कर देनी है, दैट्स इट। ये जड़ों के लिए काफ़ी अच्छी होती है, पौधे के लिए काफ़ी मुफीद है। जितनी जड़ें उसकी अच्छी ग्रोथ करेंगी। ये मैं गुडाई कर रहा हूँ। ले दोस्तों, देख सकते हैं गुडाई कर लिया। तो अब आपने यूरिया इस्तेमाल करनी है, बहुत ही कम इस्तेमाल करनी है। ये देख सकते हैं बिल्कुल कम, स्प्रेड आउट कर देनी है बस, दैट्स इट।
اور آپ نے اب اس کی گڈائی کر دینی ہے. لے دوستو یہ دیکھیں میں گڈائی کر رہا ہوں. لیں دوستو دیکھ سکتے ہیں آپ ایروکیڈیا کرسمس ٹری الحمدللہ بہت اچھی گروتھ کر رہا ہے. اس کو بھی ہم آپ فرٹیلائزر دیں گے, دیکھ سکتے ہیں کتنی اچھی گروتھ کر رہا ہے. یہ ایک گملے میں لگا ہوا ہے, تقریباً 17-18 انچ میں گملے میں لگا ہوا ہے. تو اس کو ہم 1 ٹی اسپون بھی دے سکتے ہیں یہ DAP. تو جسٹ آپ نے اتنی سی لے لینی ہے, بسم اللہ پڑھ کر, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آپ نے اسپریڈ آؤٹ کر دینی ہے, ساری کر دی ہے. اور یوریا بھی آپ استعمال کرنا چاہیے. اس میں کروں گا کیونکہ بڑا گملہ ہے, اور ویسے بھی میں ہر پلانٹ میں انشاءاللہ اپنے پودوں پہ یوریا یوز کروں گا, لیکن بہت ہی دھیان سے. یہ انشاءاللہ رزلٹ تو اب اللہ کے ہاتھ میں ہی ہے, دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. ویسے کہتے ہیں کہ یوز کریں نا تو مر بھی سکتے ہیں پودے, اتنی یہ تیز ہوتی ہے, تو اس کو بہت ہی کم مقدار میں ہم نے یوز کرنی ہے. لیں دوستو اسپریڈ آؤٹ کر دی ہے, تو بس آپ نے اس کو کر کے ہلکی ہلکی سی گڈائی کر دینی ہے, دیکھ سکتے ہوں گے. لیں دوستو بس دیٹس اٹ. اور اس کو ابھی میں پانی نہیں دوں گا, تو جب اس کو ضرورت ہوگی پانی کی تب ہی دوں گا. اوور واٹرنگ سے بھی پودے مر جاتے ہیں, اس وجہ سے ہی ہم کہتے ہیں ہمارا پودا گروتھ نہیں کر رہا, ہم پانی دیتے رہتے ہیں اسے تو وہ مر جاتا ہے. ایسا نہیں ہوتا. آپ نے اس کو جب اس کو ضرورت پڑی, جیسا کہ آپ کو اگر جب بھوک لگی تب بھی آپ کھانا کھائیں گے, اس وجہ سے ہم بھی اپنے پودوں کو پانی تب ہی دیں گے جب ہم ان کو ضرورت ہوگی. تو دیکھیں میں نے استعمال کر کے آپ کو دکھا دیا میرا سائکس ساگو پام. دیکھیں الحمدللہ دوستو بہت اچھی گروتھ کر رہا ہے. تو اس کو بھی میں کھاد دوں گا, لیکن چلیں میں بعد میں دے لوں گا. بس آپ کو میں نے بتانا تھا کس طرح ہم نے کھاد دینی ہے اور کس مقدار میں دینی ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ لگ گئی ہوگی, ساری انفارمیشن پتہ چل گئی ہوگی کس طرح ہم نے اپنے پودوں کو DAP اور جو یوریا کھاد ہے استعمال کرنی ہے اور کس مقدار میں استعمال کرنی ہے. تو دوستو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. تو اب ہم کر لیں گے آج کی اچھی بات, جیسا کہ ہر ویڈیو میں اچھی بات یہ ہے کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, جس کا مفہوم عرض کرتا ہوں کہ کامیاب تو وہ ہے کہ جس کو جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا. دوستو وہ شخص کامیاب ہے. ہم کیا سمجھتے ہیں کہ جس کے پاس پیسہ ہو, جس کے پاس مال و اسباب ہو تو وہ کامیاب ہے. نہیں میرے دوستو, وہ کامیاب نہیں ہے. وہ تو جسٹ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں. جسے چاہے اللہ تعالیٰ اسے عطا کرے, جسے چاہے اللہ تعالیٰ غریبی دے, جسے چاہے اللہ تعالیٰ اسے مال دے. تو دوستو کامیاب شخص وہی ہے جو جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا. تو دوستو جہنم کی آگ سے ہم کس طرح بچیں گے اور جنت میں کس طرح داخل ہوں گے؟ دوستو وہ اچھے اعمال سے, نیک اعمال سے, اللہ کے حکم مانیں گے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں پر اگر زندگی گزاریں گے تو دوستو ہم جو ہے نا جہنم کی آگ سے بچ سکیں گے, اور جیسا اللہ تعالیٰ نے کہا ہے ویسے ہی اپنی زندگی کو گزاریں گے. ہم مسلمان تو ہیں, لیکن دوستو ہمارے اندر مسلمان والی چیزیں نہیں, مسلمان والی باتیں ہمارے اندر نہیں. تو نیت کیجئے, میں بھی نیت کرتا ہوں کہ ہم اللہ کا حکم ماننے کی کوشش کریں, سارے حکم ماننے کی کوشش کریں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ پر زندگی گزاریں. تو انشاءاللہ یہ دین اور دنیا دونوں میں آپ کو فائدہ مند ہوگا. دین میں بھی دنیا میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے عزت دیں گے, سکون والی زندگی دیں گے, راحت دیں گے. تو آخرت میں بھی انشاءاللہ مزے ہی مزے ہوں گے. تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی دوستو. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کر دیجئے. چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کر دیجئے, کیونکہ آپ کا بھائی ایسے ہی آپ کے لیے ویڈیوز لاتا رہتا ہے, اچھی باتیں اور اچھے پلانٹس کے متعلق انفارمیشن لاتا رہتا ہے. تو پاکستان میں پودے لگا جائیں, پاکستان کو ہرا بھرا رکھیے, ماحول کو خوشگوار رکھیے. دوستو میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.